अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला नबी उम्मी व अली बारिक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज से इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ नमाज के बारे में बयान किया जाएगा और नमाज के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वह है तहारत। तो नमाज के लिए तहारत ऐसी ज़रूरी चीज़ है कि बे इसके नमाज होती नहीं, बल्कि जानबूझकर बेतहारत नमाज अदा करने को उलमा कुफ्र लिखते हैं। और क्यों ना हो कि इस बेवज़ू या बेगुस्ल नमाज पढ़ने वाले ने इबादत की बेअदबी और तौहीन की। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत की कुंजी नमाज है और नमाज की कुंजी तहारत। इस हदीस को इमाम अहमद ने जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत किया है। एक रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज में सूरह रोम पढ़ते थे और मुताशाबा लगा। बाद नमाज इरशाद फरमाया, क्या हाल है उन लोगों का जो हमारे साथ नमाज पढ़ते हैं और अच्छी तरह तहारत नहीं करते। इन्हीं की वजह से इमाम को क़िरात में शुबहा पड़ता है। इस हदीस को निसाई ने शुएब बिन अबी रूह से व उन्होंने एक सहाबी से रवायत किया है। जब बगैर कामिल तहारत नमाज पढ़ने का ये वबाल है तो बेतहारत नमाज पढ़ने की नहुसत क्या क्या पूछना। एक हदीस में फरमाया तहारत निस्फ ईमान है। इस हदीस को तिरमिज़ी ने रवायत किया है और कहा कि यह हदीस हसन है और तहारत की दो किस्में हैं, तहारत सुगरा, तहारत कुबरा। तहारत सुगरा वज़ू है और कुबरा गुस्ल। जिन चीज़ों से सिर्फ वज़ू लाजिम होता है उनको हद से असगर कहते हैं और जिनसे गुस्ल फ़र्ज होता है उनको हद से अकबर कहते हैं। इन सब का और उनके मुताल्लिकात का तफसीलन जिक्र किया जाएगा इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। लेकिन कुछ मसाइल जानने से पहले जो इस्तिलाहात हैं वो जान लें। चंद ज़रूरी इस्तिलाहात जो काबिल ज़िक्र हैं, इनसे हर जगह काम पड़ता है, ज़रा गौर से सुनें। फ़र्ज़ एतकादी जो दलील क़तई से साबित हो, यानी ऐसी दलील से जिसकी कोई शुबह ना हो, उसका इनकार करने वाला अइम्मा हनफिया के नज़दीक मुतलकन काफिर है। और अगर उसकी फ़र्जियत दीन इस्लाम का आम ख़ास पर रोशन वाज़ेह मसला हो, जब तो उसके मुनकर के कुफ्र पर इजमा क़ती है। ऐसा कि जो उस मुनकर के कुफ्र में शक करे खुद काफिर है। और बहरहाल जो किसी फ़र्ज़ एतकादी को बिला उज़्र सही शरई कसदन एक बार भी छोड़े, फासिक व मुर्तकिबे किबरिया जो मुर्तकिबे कबीरा मुस्तहक़ अज़ाब नार है, जैसे नमाज, रुकू, सुजूद। जो फ़र्ज़ एतकादी है जिस पर ईमान लाना ज़रूरी है, जो कि दलील क़ती से साबित है, उनका इनकार करने वाला अइम्मा हनफिया के नज़दीक जो है मुतलकन काफिर है। तो वो क्या है, जैसे नमाज है, कोई अगर नमाज का इनकार करेगा तो वो काफिर हो जाएगा। रुकू, सुजूद, ये सब जो फ़र्ज़ एतकादी है। फ़र्ज़ अमली वो हो जिसका सबूत तो ऐसा कती ना हो मगर नज़र मुजतहिद में बहुक्म दलाइल शरिया जज़्म है कि बे उसके किए आदमी बरी ज़िम्मा ना होगा। यहाँ तक कि अगर वो किसी इबादत के अंदर फ़र्ज़ है तो इबादत बे उसके बातिल व कल अदम होगी। उसका बेवजह इनकार फ़िस्क़ व गुमराही है। हाँ, अगर कोई शख्स के दलाइल शरिया में नज़र कामिल है, दलील शरई से उसका इनकार करे तो कर सकता है। जैसे अइम्मा मुजतहिदीन के इख्तलाफात कि एक इमाम किसी चीज़ को फ़र्ज़ कहते हैं और दूसरे नहीं। मसलन हनफिया के नज़दीक चौथाई सर का मसह वज़ू में फ़र्ज़ है और शाफिया के नज़दीक एक बाल का और मालिका के नज़दीक पूरे सर का। हनफिया के नज़दीक वज़ू में बिस्मिल्लाह कहना और नीयत सुन्नत है और हम्बलिया व शाफिया के नज़दीक फ़र्ज़। और इनके सिवा और बहुत सी मिसालें हैं। इस फ़र्ज़ अमली में हर शख्स उसी की पैरवी करे जिसका मुक़ल्लिद है। अपने इमाम के ख़िलाफ़ बिला ज़रूरत शरई दूसरी की पैरवी जायज़ नहीं। यानी कि इमाम शाफ़ी है, इमाम मालिक है, इमाम अहमद इब्न हम्बल और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इनके नज़दीक जो इख्तलाफात हैं ये मुस्तहिद हैं और
یہ جو اختلافات کرتے ہیں یہ اس کے نزدیک دلیل ہوتے ہیں قرآن و حدیث سے، اور جو اس کا اختلاف ہوتا ہے وہ مضبوط دلیل سے کرتے ہیں۔ عام آدمی کے یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اس میں انکار کرے یا اس سے اختلاف کرے۔ اور اگر کوئی امام اعظم کے مقلد ہے تو وہ انہی کی پیروی کرے، جو امام شافعی کے مقلد ہے وہ انہی کی پیروی کرے۔ اور واجب اعتقادی وہ کہ دلیل ظنی سے اس کی ضرورت ثابت ہو۔ فرض عملی وہ واجب عملی، اسی کی دو قسمیں ہیں اور وہ انہی دو میں منحصر ہے۔ واجب عملی وہ واجب اعتقادی کے بے اس کے کیے بری ذمہ ہونے کا احتمال ہو، مگر غالب ظن اس کی ضرورت پر ہے، اور اگر کسی عبادت میں اس کا بجا لانا درکار ہو تو عبادت بے اس کے ناقص رہے مگر ادا ہو جائے۔ مجتہد دلیل شرعی سے واجب کا انکار کر سکتا ہے، اور کسی واجب کا ایک بار بھی قصداً چھوڑنا گناہ صغیرہ اور چند بار ترک کرنا گناہ کبیرہ ہے۔ سنت موقدہ وہ جس کو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیشہ کیا ہو، البتہ بیان جواز کے واسطے کبھی چھوڑا بھی ہو، یا وہ کہ اس کے کرنے کی تاکید فرمائی ہو مگر جب ترک بالکل مسدود نہ فرما دی ہو، اس کا ترک اسات اور کرنا ثواب ہے، اور ترک اور نہ کرنے پر جو ہے عتاب اور اس کی عادت پر عذاب کا مستحق ہے۔ جیسے کہ فجر کی 2 رکعت سنت غیر مقیدہ وہ کہ نظر شرع میں ایسی مطلوب ہو کہ اس کے ترک کو ناپسند رکھے، مگر نہ اس حد تک کہ اس پر وعید عذاب فرمائے۔ عام ازیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس پر مداومت فرمائی یا نہیں، اس کا کرنا ثواب اور نہ کرنا اگرچہ عادتاً ہو موجب اعتاب نہیں، جیسے کہ عصر اور عشاء کی 4 رکعت سنت۔ مستحب وہ کہ نظر شرع میں پسند ہو مگر ترک پر کچھ ناپسندی نہ ہو، خواہ خود حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے کیا یا اس کی ترغیب دی، یا علماء کرام نے پسند فرمایا اگرچہ احادیث میں اس کا ذکر نہ آیا ہو، اس کا کرنا ثواب اور نہ کرنے پر مطلقاً کچھ نہیں۔ مباح وہ جس کا کرنا اور نہ کرنا دونوں برابر ہے۔ حرام قطعی یہ فرض کا مقابل ہے، اس کا ایک بار بھی قصداً کرنا گناہ کبیرہ و فسق ہے اور بچنا فرض اور ثواب۔ مکروہ تحریمی یہ واجب کے مقابل ہے، اس کے کرنے سے عبادت ناقص ہو جاتی ہے اور کرنے والا گنہگار ہوتا ہے، اگرچہ اس کا جو ہے گناہ حرام سے کم ہے اور چند بار اس کا ارتکاب گناہ کبیرہ ہے۔ اسات جس کا کرنا برا اور کبھی کبھار کرنے والا مستحق عتاب اور التزام فعل پر استحقاق عذاب، یہ سنت موقدہ کے مقابل ہے۔ مکروہ تنزیہ جس کا کرنا شرع کو پسند نہیں مگر نہ اس حد تک کہ اس پر وعید و عذاب فرمائے، یہ سنت غیر موقدہ کے مقابل ہے۔ خلاف اولا وہ کہ نہ کرنا بہتر تھا، کیا تو کچھ مذائقہ و عتاب نہیں، یہ مستحب کے مقابل ہے۔ ان کے بیان میں عبارتیں مختلف ہیں مگر یہی اطر تحقیق ہے۔ للہ الحمد حمدن کثیرہ مبارکن۔ محترم حضرات، یہ ہے کچھ ضروری اصطلاحات جس کا جاننا ضروری ہے نماز کے لیے، وضو کے لیے اور دیگر عبادت کے لیے۔ انشاءاللہ العزیز آگے وضو کے مسائل بیان کیے جائیں گے احادیث مبارکہ کی روشنی میں، اور نماز کے بارے میں اور طہارت کے بارے میں انشاءاللہ العزیز بیان کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حق بولنے اور حق سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ جو پہلی مرتبہ ہمارے چینل پر آئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے بیل آئیکن کو دبائیں اور اپنے دوستوں احباب کو بھی شیئر کریں۔